Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome to my channel, The Literary Gallery. Today, the topic of my discussion is barriers to effective communication, and this is one of the vital topics in the field of communication skills and business communication. So, while talking, the speaker sometime or most of the time is not able to transfer or say his message effectively. In the same way, the listener always is not able to comprehend or understand the message exactly as the speaker wants to deliver to that person. हमेशा ऐसा नहीं होता कि बोलने वाला अपनी बात 100% सुनने वाले को समझा सके या सुनने वाला भी हमेशा बोलने वाले की बात 100% समझ सके। ठीक है, कुछ ना कुछ दरमियान में ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो उसकी गुफ्तगू में, उन दोनों की गुफ्तगू में इंटरफेयर करते हैं। ठीक है, किसी तरह की रुकावट पैदा करते हैं। तो हियर आई हैव रिटन सम मोस्ट इम्पोर्टेंट points in this chapter, in this heading, in this lecture. Although I didn't include much detail, but I have written some important barriers that I will try to give brief discussion. The further material can be got from the books you are studying. Okay, so first of all, the first barrier is physical barrier. This include noise, poor lighting or any environmental factors that hinder clear communication. Hinder कहते हैं obstacle को, रुकावट को। अब हो सकता है जो दो बंदे आपस में बात कर रहे हैं उनकी बात के दरमियान कोई एक्सटर्नल नॉइज़ हो। ठीक है, मतलब कोई ट्रैफिक की आवाज़ हो या कोई मशीनरी इन वर्किंग में हो, प्रोग्रेस में हो, तो हो सकता है कि वो बात ना कर सकते हों। ठीक है, ये जो नॉइज़ है ना, ये तो एक्सटर्नल नॉइज़ है। ठीक है, एक नॉइज़ होती है इंटरनल नॉइज़ एज़ वेल। इंटरनल नॉइज़ से मुराद ये है कि अगर कोई बंदा जो है वो खुद ही परेशान है, किसी सोच में गुम है, उसकी जो कंसंट्रेशन है वो एक पॉइंट पे नहीं है, तो हो सकता है कि वो अपेरेंटली अटेंटिव हो लेकिन आपकी बात समझ ना पाए। पुअर लाइटिंग से मुराद ये है कि मतलब कि अगर जो बंदे कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो वो पुअर लाइटिंग वजह से शायद एक दूसरे को देख नहीं पा रहे, इस वजह से भी उनकी इफ़ेक्टिव जो है फेस टू फेस जो होती है या एक्सप्रेशन, फेस एक्सप्रेशन होता है या जो आई कांटेक्ट होता है वो मेंटेन नहीं होगा, इसलिए उनकी गुफ्तगू भी इतनी इफेक्टिव नहीं होगी। कोई और भी इन्वायरमेंटल फैक्टर हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा हवा चल रही है या बारिश हो रही है, तो इस तरह के फैक्टर से जो कम्युनिकेशन होती है वो इतनी इफेक्टिव नहीं होती। नेक्स्ट है लैंग्वेज बैरियर। डिफरेंसेस इन लैंग्वेज, डायलैक्ट्स और jargon कैन impede अंडरस्टैंडिंग। अब अगर दो बंदे बात कर रहे हैं, उनकी ज़ुबान ही मुख्तलिफ है, तो डेफिनेटली वो दोनों एक दूसरे की बात को समझ नहीं पाएंगे। डायलैक्ट्स या उनकी ज़ुबान सेम है बट ये दे हैव अडॉप्टेड अ डिफरेंट स्टाइल ऑफ स्पीकिंग। उनकी ज़ुबान का अंदाज़ बोलने का मुख्तलिफ है, तो वो भी शायद उनके लिए प्रॉब्लम हो। जैरगन मतलब कोई बंदा पर्टिकुलर टर्म्स अगर यूज़ कर रहा है, अगर फॉर एग्जांपल डॉक्टर है, if he is talking to his patient or if he is talking to any other person and most of the time he is using medical terms, मतलब मेडिकल टर्म हर बंदे को तो नहीं पता, तो लिहाजा वो नहीं समझ पाएगा जिस बंदे से वो कह रहा है, तो उसको कहते हैं जैरगन्स। तो ये सारी चीज़ें भी इंटरफेयर करती हैं मैसेज में। उसके बाद है कल्चरल बैरियर। डिफरेंट कल्चरल नॉर्म्स, वैल्यूज़ एंड कम्युनिकेशन स्टाइल कैन लीड टू मिसअंडरस्टैंडिंग। अब मुख्तलिफ कल्चर के लोग होते हैं, उनके कल्चर में उनकी रस्म व रवाज भी सम टाइम डिफरेंट होते हैं, उनकी ज़बानें भी मुख्तलिफ होती हैं या उनके माहौल जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो वो इस तरह अगर बहुत ज़्यादा कल्चर डिफरेंस हो तो इतनी आसानी के साथ कम्युनिकेशन नहीं कर पाते। जिस तरह अगर बलोची कल्चर है, इस तरह पंजाबी कल्चर है, सिंधी कल्चर है, तो सबके रस्म व रवाज, तौर तरीके ज़िंदगी गुजारने के मुख्तलिफ हैं, कहीं ना कहीं उनको बात को समझने में प्रॉब्लम आती है। ठीक है, उसके बाद है साइकोलॉजिकल बैरियर। पर्सनल बाइसेस, इमोशंस और प्री कंसीव्ड नोशंस कैन अफेक्ट हाउ मैसेज आर सेंट एंड रिसीव्ड। पर्सनल बाइसेस, अगर एक बंदा जो आपसे मुखातिब है, इफ़ ही इज़ टॉकिंग टू यू, आपका उससे कोई इख्तलाफ है या आप किसी वजह से उसको नापसंद करते हैं, तासुब का शिकार हैं, तो जो भी वो कह दे आप उसकी बात पे कान नहीं धरेंगे, सुनी अन सुनी कर देंगे। इमोशनल स्टेट, अगर बंदा
ہو، بہت جلدی مطلب غصے میں آ جائے، بہت جلدی مطلب رونے لگ پڑے، تو شاید وہ نہ کسی کو اپنی بات سمجھا سکے، شاید نہ کسی کی بات سن سکے۔ پری کنسیوڈ نوشن مین اگر آپ نے آلریڈی ذہن میں یہ بات بٹھا لی کہ یہ جو بندہ ہے یہ اس طرح کی بات کرے گا یا ایسی بات کرے گا، مجھے اس کی بات نہیں سننی، یا اس کی بات ہوتی فضول ہے، یا اس کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، تو اس طرح اگر آپ پہلے سے ہی ذہن میں کوئی ایسی چیز بٹھا لیں تب بھی آپ کو اس کی بات سمجھ نہیں آئے گی، مطلب آپ توجہ ہی نہیں دے رہے۔ لیک آف اٹینشن اور انٹرسٹ when one party is not fully engaged or interested, communication can break down۔ مطلب آپ بظاہر تو اس کے سامنے کھڑے ہیں لیکن اگر آپ کوئی توجہ نہیں دے رہے، انٹرسٹ نہیں دے رہے، تو اس کی گفتگو کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ بھی بیریئر کا کام کرے گی، رکاوٹ کا کام کرے گی۔ پرسیپچول بیریئر، different interpretations of messages based on personal experiences, backgrounds or expectation can hinder effective communication۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ہر بندے کا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ، اس کا پرسنل ایکسپیرینس یا توقعات مختلف ہوتی ہیں۔ ایک بندہ 2 3 4 بندوں سے بات کر رہا ہے، ہر بندے کا اپنا انڈرسٹینڈنگ لیول ڈفرینٹ ہے، اس کا ایکسپیرینس ڈفرینٹ ہے، اس کی لسننگ جو اسکل ہے وہ ڈفرینٹ ہے۔ تو اس طرح بولنے والا بہت ایکسپیرینس ہے، سننے والا کم ایکسپیرینس ہے، بولنے والا بہت توقع رکھ رہا ہے سننے والے سے، سننے والا ان کی توقعات پہ پورا نہیں اتر رہا کیونکہ اس کا نالج نہیں ہے، اس کا پرسنل ایکسپیرینس نہیں ہے، تو وہ اس کی بات کو شاید پورا نہ سمجھ سکے، تو یہ اس کی گفتگو بھی 100% اس بندے کو سمجھ نہیں آئے گی، یہ بھی ایک بیریئر ہے۔ ٹیکنالوجیکل بیریئرز، ٹھیک ہے، اگر آپ گفتگو کر رہے ہیں ٹیکنالوجیکل انسٹرومنٹس کے تھرو، کمپیوٹر کے تھرو، انٹرنیٹ کے تھرو یا موبائل کے تھرو یا گیجٹس کے تھرو، تو آپ کی جو ڈیوائس ہے وہ مطلب میل فنکشن ہے، صحیح طرح کام نہیں کر رہی، یا اس کے بعد پور انٹرنیٹ کنیکشن ہے، تو اس طرح بھی مطلب کہ جس طرح سگنل نہیں آتے، ہم بار بار کال کرتے ہیں، بار بار ہیلو بولتے ہیں، تو اس طرح بھی وہ بات صحیح طرح سمجھ نہیں آتی، ٹھیک ہے۔ آرگنائزیشنل بیریئر، ٹھیک ہے، hierarchical structures, bureaucracy or poor communication policies within organization can inhibit effective communication۔ hierarchical کہتے ہیں جی درجہ بندی کو، سب سے اوپر جو ہے چیئرمین ہے یا سی او ہے یا پرنسپل ہے، اس کے نیچے وائس پرنسپل ہے، پھر کوآرڈینیٹر ہیں، تو اس طرح سم ٹائم جو باٹم میں بندہ ہوگا وہ اگر سب سے بڑے باس سے، سی او سے بات کرنا چاہے تو وہ ٹریک نہیں کر سکتا، اس کو پہلے کسی اور کو بات بتانی ہوگی، وہ پھر کسی اور سے بات کرے گا، پھر وہ باس تک پہنچے گی، تو اس طرح وہ بات پہنچتے پہنچتے ہو سکتا ہے جو آپ نے کہی وہ ہو ہی نہ، ٹھیک ہے۔ یا جو بڑی بڑی آرگنائزیشن کے اندر آپ ایزیلی کوئی بات نہیں کر سکتے، یا جو آپ کا سینئر ہے وہ مطلب کہ زیادہ آپ کو پریفرنس نہیں دیتا، آپ کو ترجیح نہیں دیتا، آپ کو ویلیو نہیں دیتا، تو اس طرح جو آپ بات کرنا چاہتے ہیں وہ شاید آپ بات نہیں کر پاتے، تو اس طرح کی جو پالیسیز ہوتی ہیں کمیونیکیشن کی آرگنائزیشن کے اندر، سم ٹائم وہ بندہ جو بات کرنا چاہے وہ کر نہیں پاتا۔ اس کے بعد سیمنٹک بیریئر، سیمنٹک کا تعلق ورڈز کے ساتھ ہے، میننگز کے ساتھ ہے۔ ڈفرینسز ان میننگ اور انٹرپریٹیشن آف ورڈز، فریزز اور سمبل کین لیڈ ٹو مس کمیونیکیشن۔ کوئی سرٹن ورڈ کوئی بندہ یوز کرے، کچھ فریزز یوز کرے، جس طرح کوئی محاورے یوز کرے یا کچھ علامتیں یوز کرے، لیکن ہر بندے کو محاورے اور علامتیں تو نہیں آتی ہوتی، تو اس طرح وہ بندہ بھی صحیح طرح بات سمجھ نہیں پائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ میجر بیریئر سے آسان تھے، اس میں ڈسکرپشن خود بھی ایڈ کی جا سکتی ہے۔ تو آئی ہوپ یو ہیو انڈرسٹوڈ دس لیکچر، کائنڈلی سبسکرائب، لائک my channel and also click on the bell icon. Thank you very much.